औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरान विद हरमैन सबा। आज हमने पढ़ना है सूरतुल फज्र। सूरतुल फज्र मक्की सूरत है। सूरत फज्र में रुकू एक ही है और इसमें 30 आयात हैं। तो शुरू करते हैं आज का सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल फज्र, यहाँ पर वल लाम को नहीं हिलाएंगे, फज जीम का कलकला होगा। और अगर रा पे हम वक्फ करेंगे वल फज्र, रा पुर होगा। अगर हम रा पे वक्फ नहीं करेंगे तो ज़ेर की सूरत में वल फजरी पढ़ा जाएगा और रा पतला पढ़ा जाएगा। वल फज्र वलयालिन आश्रो, वलया अलिफ पढ़ा हमने, लिन तनवीन को ज़ाहिर किया क्योंकि आगे आइन आ गया है। आश्रो रा को पुर किया और आशरियों की सूरत में रा पतला पढ़ा जाएगा। वलयालिन आश्रो वश्शफ़ई वल वत्रो, शफ़ई आइन को हल्क से पढ़ना है, फा को नहीं हिलाना। वल वत्रो ता को नहीं हिलाना, वल वत्रो यहाँ पर शीन को नहीं हिलाना, यहाँ पर रा को नहीं हिलाना, ठीक है। वल फज्र वलयालिन आश्रो वश्शफ़ई वल वत्रो वल्लैलि इज़ा, वल्लैलि या सकन की वजह से थोड़ा खींचा है। इज़ा को हमने खींच के पढ़ना है अलिफ की वजह से। यसरो यहाँ पे अगर यस री पढ़ेंगे तो फिर रापुर नहीं होगा और फिर सांस नहीं टूटेगा क्योंकि हम वक्फ नहीं कर रहे। तो हमने यहाँ पर वल्लैलि इज़ा यसरो। हल फी ज़ालिका, हल पे लाम नहीं हिलना चाहिए, फी या खींच के पढ़ना है। ज़ालिका क़समुल, ज़ालिका काफ पतला, ये वाला कौफ मोटा, क़समुल लिज़ी, क़समुल लाम की शद को ज़्यादा देर नहीं लगानी। लिज़ी ज़ाल नरम पढ़ना है, या साकिन को खींचना है। हिज्र हिज्र, अच्छा हा को हल्क से पढ़ना है, जिम का कलकला होगा और रा पतला पढ़ा जाएगा। हल फी ज़ालिका क़समुल लिज़ी हिज्र अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिआद। अलम मीम नहीं हिले, तारा कैफ़ा, तारा रा की ज़बर को लंबा नहीं खींचना। तारा कैफ़ा या साकिन को खींच के पढ़ना है, फ़ा की ज़बर को नहीं खींचना। फ़अला, फ़अला आइन को हल्क से पढ़ना है, लाम की ज़बर को लंबा नहीं करना। तारा कैफ़ फ़अल रब्बुका, रा को पुर करके पढ़ना है, बा की शद पे दबाव डालेंगे, ये वाला काफ पतला पड़ा जाएगा। रब्बुका बिआद, आइन को खींच के पढ़ना है, आइन के साथ अलिफ है इस वजह से, और दाल पे आखिर में कलकला होगा। इरामा, इरामा रा को पुर करना है, मीम की ज़बर को लंबा नहीं करना। ज़ातिल इमाद, ज़ातिल इमाद ज़ाल को नरम पढ़ना है, तिल लाम को नहीं हिलाना, आइन को हल्क से पढ़ना है। इमाद दाल पे कलकला होगा। अल्लती लम युखलक, अल्लती या को खींचना है, लम में मीम न हिले। युखलक काफ का कलकला करना है, खा नहीं हिलना चाहिए। मिथलुहा, मिथ था को ज़बान की नोक से अदा करेंगे, लाम की पेश को नहीं खींचना, हा अलिफ को खींचना है। मिथलुहा फिल बिलाद, फिल ये भी लाम नहीं ले, आखिर में दाल का कलकला होगा। अल्लती लम युखलक मिथलुहा फिल बिलाद वसमूदल्लज़ीन, वसमू वाव साकिन को खींचना है। दल्लज़ीन या साकिन को खींचना है, नून की ज़बर लंबी ना हो। जाबुस्सख्रा बिलवाद, जाबुस वाव नहीं पढ़ा जाएगा, बाकी पे स्वाद के साथ मिल रही है और स्वाद को स्वाद पढ़ना है। स्वाख्रा खा नहीं ले, रा की ज़बर लंबी ना हो। बिलवाद
बिल पे लाम नहीं हिलना चाहिए। वाद अलिफ को खींच के पढ़ना है, दाल पे कलकला होगा। वथमूद الذين جابوا الصخر بالواد वफिरऔन, रा को पुर नहीं करना क्योंकि पिछले लफ्ज़ के नीचे ज़ेर आ गई है, नून की ज़बर लंबी ना हो। ज़िल औताद, ज़िल लाम नहीं हिले, औ इसको औ करना है, औताद दाल का कलकला होगा आखिर में। वफिरऔन ज़िल औताद अल्लज़ीना तगौ, अल्लज़ीना नून की ज़बर को लंबा नहीं करना, तगौ इसको तगौ नहीं करना, तो पढ़ना है तगौ, वाव साकिन को खींचना है। फिल बिलाद, फिल लाम नहीं हिलना चाहिए, बिलाद अलिफ को खींचना है, दाल पे कलकला होगा। अल्लज़ीना तगौ फिल बिलाद फ़अक्थरू फ़ीहल, फ़अक काफ को नहीं हिलाना, सा को ज़बान के नोक से पढ़ना है, रॉ को पुर करके पढ़ना है, वाव साकिन को खींचना है। फ़अक्थरू फ़ीहल, या साकिन को खींचना है, हल लाम को नहीं हिलाना। फसाद सीन को सीटी की आवाज़ के साथ पढ़ना है, अलिफ को खींचना है, आखिर में दाल पे कलकला होगा। फ़अक्थरू फ़ीहल फ़साद फ़स्वब्ब अलैहिम, यहाँ पे स्वाद पुर किया जाएगा, फ़स्वब्ब अलैहिम, आइन को हल्क से पढ़ना है, अलैहिम या साकिन को खींचेंगे, मीम नहीं ले आखिर में। रब्बुका, रॉ को पुर करना है, तो काफ की ज़बर को लंबा नहीं पढ़ना। सौत अज़ाब, सौ वाव साकिन को खींचेंगे, त्वा को त्वा पढ़ना है, अज़ाब अलिफ को लंबा करना है, आखिर में बा का कलकला होगा। फस्वब्ब अलैहिम रब्बुका सौत अज़ाब इन्ना रब्बका लबिल, नून की शत पे एक अलिफ के बराबर देर लगाई, रॉ को पुर किया, रब्बका काफ की ज़बर नहीं खींचनी। लबिल यहाँ पे लाम नहीं हिलना चाहिए, यहाँ पर ये दूसरा रा ऐसा आ गया है जो पीछे ज़ेर के बावजूद पुर किया जाएगा। लबिल मेरो स्वाद, स्वाद पड़ी, अलिफ को खींचा, दाल का कलकला किया। इन्ना रब्बका लबिल मेरो स्वाद फ़अम्मल, मीम की शत पे एक अलिफ के बराबर देर लगाएंगे, लाम को नहीं हिलाएंगे। इंसानु, इयों पे देर लगेगी, कुन्ना हो रहा है, सीन को सीटी की आवाज़ के साथ पढ़ना है, अलिफ को खींचना है, नून की पेश को नहीं खींचना। इज़ा, ज़ाल को नरमी से पढ़ना है, अलिफ पूरा पढ़ा जाएगा। इज़ा मबतलाहु, बा का गलगला करेंगे, ताला खड़ी ज़बर को खींच के पढ़ेंगे, हा की पेश को लंबा नहीं खींचना। मबतलाहु रब्बुहु, रॉ को पुर करना है, बा पे दबाव डालेंगे क्योंकि शद है, हु उल्टा पेश खींची जाएगी। फ़अकरमहु वनअमह, फ़अकरमहु उल्टा पेश खींची जाएगी, आइन की शत पे दबाव डालना है, वनअमह आखिर में हा की आवाज़ निकले। फ़अम्मल इंसानु इज़ा मबतलाहु, मबतलाहु रब्बुहु फ़अकरमहु वनअमह। फ़यक़ूलु, फ़यक़ूलु वाव को खींचे, काफ के साथ वाव है, लाम की पेश को लंबा नहीं करना। रब्बी, रा को पुर करके पढ़ना है, बा की शत पे दबाव डालेंगे, या साकिन को खींच के पढ़ना है। रब्बी अकरमन, काफ को नहीं हिलाना, अक रा को पुर करके पढ़ना है, अकरमन, नून को आखिर में नहीं हिलाना। फ़यक़ूलु रब्बी अकरमन व अम्मा, यहाँ पर मीम की शत पे दबाव डालेंगे एक अलिफ के बराबर, और अलिफ को भी खींचना है, ऊपर मद भी है, इसको खींचना है।
اذا ذال کو نرمی سے ادا کریں گے. مبتلاہ با کا قلقلہ ہوگا, یہاں پہ کھڑی زبر کھینچی جائے گی, ہا کی پیش کو نہیں کھینچنا. مبتلاہ فقدر, یہاں پر قاف کی زبر, دال کی زبر, وا کی زبر کو لمبا نہیں کرنا. فقدر علیہ, علی یا ساکن کو کھینچنا ہے. رزقہ, زا کو سختی سے پڑھیں گے, قاف پہ قاف موٹا پڑھنا ہے اور آخر میں ہا کی آواز. وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ, واو ساکن کھینچا جائے گا, لام کی پیش کو نہیں لمبا کرنا. فَيَقُولُ رَبِّي, یا ساکن کو کھینچنا ہے, چھوٹی مد بھی ہے, با کی شد بھی پڑھنی ہے. اہانن, ہا کو اندر سے پڑھنا ہے, نن آخر میں نون کو نہیں ہلانا. فَيَقُولُ رَبِّي اہانن. کلا, یہاں پر لام پہ ہلکا دباؤ ڈالنا ہے, لا الف کھینچا جائے گا. بلا, یہاں پر لام کی شد پڑی جائے گی, الف کو پورا کھینچنا ہے. کلا بلا تکریمون تک میں کاف نہیں ہلنا چاہیے, را پتلا پڑا جائے گا. مونل, واو ساکن کو کھینچیں, نل لام کو نہ ہلائیں. یتیم, آخر میں میم نہیں ہلنا چاہیے. کلا بلا تکریمون الیتیم, میم ساکن پہ وقف ہوگا تو میم کو ہلانا نہیں ہے. ولا تحاضون, ولا الف کو کھینچ کے پڑھنا ہے, تحا پہ ہم نے مد واجب کو کھینچا اور ہم نے غوت کے ساتھ ملایا. غون, واو ساکن کو کھینچا, نون کی زبر کو لمبا نہیں کرنا. علی طعامل, علی کو کھینچیں کھڑی زبر کو, طعامل, طا پڑھیں اس کو, عین کو حلق سے پڑھیں, مل اس میں لام نہیں ہلنا چاہیے. مسکین, مس سین کی سیٹی کی آواز نکالیں, کی یا ساکن کی وجہ سے کھینچیں, آخر میں نون نہیں ہلانا. ولا تحاضون علی طعام المسکین. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ, وَتَا پہ ہم نے جھٹکا لگایا کیونکہ الف کے اوپر جزم آ گئی ہے. کلو, واو کو ہم نے کھینچ کے پڑھا. نت تراث, یہاں پر شد کو آپ نے ادا کرنا ہے. تراث, الف پڑھنا ہے, آخر میں سا زبان کے نوک سے پڑھا جائے گا. لما, الف جب ملے گا کاف سے, آپ نے کاف کو ہلانا نہیں ہے. لما, یہاں پر لام کی شد بھی ادا ہوگی اور میم کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگے گی. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَمًّا وَتُحِبُّونَ, ہا کو حلق سے پڑھیں, با کی شد پہ دیر لگائیں, واو ساکن کو کھینچیں. وَتُحِبُّونَ, لام کو نہ ہلائیں یہاں پر. مالا, ما الف کو کھینچیں, لام کی زبر کو نہیں کھینچنا. حباں, یہاں پر با کی شد پہ دیر لگانی ہے, ہا کو حلق سے پڑھنا ہے, یہاں پر اخفا پہ دیر لگے گی. حباں جمّا, جمّا پہ میم کی وجہ سے ہم نے زیادہ دیر لگائی ہے اور الف ساتھ پڑا جائے گا. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا کلا, الف کو کھینچیں, الف اور اس کے اوپر چھوٹی ماد ہے. اذا دکت الارض, اذا ذال کو نرمی سے پڑھنا ہے. دکت الارض, را کو پر کریں. ارض دکا دکا, یہاں پر اخفا ہو رہا ہے. دکا دکا اس طرح سے, اور کاف کو پتلا پڑھنا ہے.
کلا اذا دکت الارض ارض دکا دکا وجاء ربک، مد واجب کو 3 الف کے برابر لمبا کریں، حمزہ کی زبر کو نہیں کھینچنا، را کو پر کریں، ربک کاف کی زبر کو نہیں لمبا کرنا، والملک ول لام نہیں ہلانا، ملک کاف کی پینچ کو نہیں کھینچنا، وجاء ربک والملک صفا، یہاں پر صفا پہ دیر لگائے گی، گنہ ہو رہا ہے 1 الف کے برابر، صفا فا الف کو کھینچا جائے گا، وجاء ربک والملک صفا صفا صفا، وجیء یومئذ، جہاں پر وجی اس کو کھینچنا ہے کیونکہ یا کے اوپر مد واجب ہے، اس کو 3 الف کے برابر لمبا کیا جائے گا، وجیء حمزہ کی زبر کو لمبا نہیں کرنا، یومئذ بجہنم، یہاں پر ہم نے یو کو واو کی وجہ سے تھوڑا سا لمبا کیا، مئذم یہاں پر ادغام ہو رہا ہے، یعنی کہ میم جو ہے چھوٹی میم وہ با کے ساتھ مل رہی ہے، یا چھوٹی میم اور با، یہاں پر جہاں بھی قرآن میں چھوٹی میم اور با اکٹھے آئیں گے اس طرح سے 1 الف کے برابر دیر لگے گی، بجہنم ہم نے نون پہ شد پہ دیر لگائی اور یہاں پہ ہم نے وقف کیا، وجیء یومئذ بجہنم یومئذ، یہاں پر یو کو کھینچا، مئذین یا پہ ہم نے دیر لگائی، یتذکر کاف پہ زیادہ دیر نہیں لگنی، رول را کو پر کر کے پڑھنا ہے، لام کو نہیں ہلانا، انسان وانا، ایوں پہ آپ نے غنہ کرنا ہے، دیر لگانی ہے، سین کو سیٹی کے آواز سے پڑھنا ہے، سان وانا، نون کی شد پہ 1 الف کے برابر دیر لگائیں گے اور کھڑی زبر کو کھینچیں گے، لہو ذکر، لہو ذال کو نرمی سے پڑھنا ہے، ذک کاف کو ہلانا نہیں ہے، را کو پر کر کے پڑھنا ہے اور کھڑی زبر پڑھنی ہے، یومئذ یتذکر الانسان وأنى له الذکریٰ، یقول یا لیتنی، یقول پہ لام کی پیش کو نہیں کھیننا، یا لیتنی، یا کو بھی کھیننا ہے، لئی یا ساکن کو کھینچا جائے گا، نی یا ادھر بھی یا ساکن کو کھینچا جائے گا، قدمت قاف کو پر کر کے پڑھنا ہے تاکہ پیش لمبی نہیں کرنی، لحیاتی یا ساکن کو کھینچنا ہے، یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، فیومئذ لا، فیو واو ساکن کھیننا ہے، مئذ دال کو نرمی سے پڑھنا ہے، لا پہ پوری الف ادا ہوگی، لام کی شد پہ ہلکا دباؤ ڈالنا ہے، یعذب آئین کو ہلک سے پڑھنا ہے، دال کو نرمی سے ادا کرنا ہے، باقی پیش کو لمبا نہیں کرنا، عذابہ آئین کو ہلک سے پڑھنا ہے، دال کو نرمی سے پڑھنا ہے، الٹا پیش اور اس کے اوپر مد بھی ہے، اس کو کھینچنا ہے، عذابہ احد، ہا کو ہلک سے پڑھنا ہے، آخر میں دال کا کلکلا ہوگا، فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ، ولا الف کھینچ کے پڑھا جائے گا، یو واو ساکن کو کھینچے، ثا کو زبان کی نوک سے پڑھیں، قاف کو پر کریں، یوثق وثاقہ، قاف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، وثاقہ احد، ہا کو ہلک سے پڑھنا ہے، آخر میں دال پہ کلکلا ہوگا، وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ، یا ایتہن، یا اس کو کھینچنا ہے، یا کی شد پہ زیادہ دیر نہیں لگانی، سختی نہیں دکھانی،
अय्यतुहन, नून की शत पे एक अलिफ के बराबर देर लगेगी। नफ्सुल, फा को नहीं हिलाना, सीन को सीटी की आवाज़ के साथ पढ़ना है। नफ्सुल, लाम को नहीं हिलाना यहाँ पर। मुतमइन्नह, तो का कलकला करना है। मा इन, नून की शत पे एक अलिफ के बराबर देर लगेगी, आखिर में हा की आवाज़ निकलेगी। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्नह। अब ये और ऐसा आ रहा है जो कि इस लफ्ज़ को इरोजिई पढ़ा जाएगा, इरोजिई, लेकिन इस रा को पुर करके पढ़ना है पीछे ज़ेर होने के बावजूद भी। इरोजिई, यहाँ पर आई आइन को खींचना है या साकिन की वजह से, और ऊपर छोटी मद भी है। इला रब्बी की, इला खड़ी ज़बर को खींचा, रा को पुर किया, रब्बी की काफ की ज़ेर को नहीं खींचना। रावियतम मारुवियह, रावियतम, ज़्वाद पढ़ना है यहाँ पर, तम मीम की शत पे देर लगेगी। मारुवियह, यहाँ पर ज़्वाद और या को जब मिलाएंगे या की शद्दा होगी और आखिर में हा की आवाज़ निकलेगी। इरोजिई इला रब्बिकी रावियतम मारुवियह फदखुली, फद दाल का कलकला करें, खुली या साकिन खींचें। फ़ी इबादी, फ़ी या साकिन को एक अलिफ के बराबर खींचें, आइन को हल्क से पढ़ें। इबादी या साकिन को खींच के पढ़ें। फदखुली फ़ी इबादी वदखुली, यहाँ पर वद दाल का कलकला होगा, खुली या साकिन को खींच के पढ़ें। जन्नती, नून की शत पे एक अलिफ के बराबर देर लगाए और या साकिन को खींचे। वदखुली जन्नती। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।